आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज फैसला आया और उस फैसले के बाद मैं इस हद तक पुरुमीद हूँ कि जो इकदाम उठाया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कि सड़कों पे नहीं निकलना, बहुत अच्छा इकदाम उठाया गया। तवज्जो जो है वो आपकी 8 फरवरी की तरफ होनी चाहिए, तवज्जो आपकी वोट देने की तरफ होनी चाहिए। ये सड़कों पे निकल के जवाब नहीं देना। वोट के जरिए आप जवाब दें तो आप बेहतर जवाब दे सकते हैं, क्योंकि ये खदशात थे कि इसके बाद रिटेलिएशन होगी। वो रिटेलिएशन के ज़ुमरे में ही कुछ इस तरह का माहौल बन जाएगा कि 8 फरवरी को टर्न आउट कम होगा। जहां जहां पे 50% से ज्यादा टर्न आउट हो गया ना, वहां वहां पे मुश्किल पैदा हो जाएगी बहुत से लोगों के लिए। आज के फैसले के बाद सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब जो है, जमात इस्लामी के वो रहनुमा हैं, उनकी तरफ से ये एक ट्वीट किया गया कि साइफर केस की आड़ के अंदर किसी सियासी लीडर को सियासी अमल से खारिज करना, कैद करना, ये नाकाबिल कबूल है। ये फेयर ट्रायल नहीं था, इससे पाकिस्तान को कोई सियासी इस्तेहकाम नहीं मिलेगा। उन्होंने कहा कि क्या पाकिस्तान में सियासी कायदीन ही को सजाएं होंगी? क्या जजेस जर्नैल कानून दस्तूर से मावरा हैं? क्या दस्तूर को मुअत्तल व मनसूख करने, मार्शल लॉ लगाने, अशरों तक मुल्क की किस्मत से खेलने और नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचाने वाले किसी साबिक डिक्टेटर और जर्नैल को सजा हुई है? उन्होंने कहा कि अदालत के फैसले के बावजूद परवेज मुशर्रफ की सजा दूर की बात, उन्हें जेल की हवा तक लगने नहीं दी गई और उन्हें पूरे प्रोटोकॉल के साथ बैरून मुल्क रुखसत किया गया था। अब ये मुश्ताक साहब की स्टेटमेंट है। उसके बाद और ये मकबूल जान साहब, उन्होंने भी एक स्टेटमेंट दी। उन्होंने कहा कि किसी भी बागैरत पाकिस्तानी के लिए इससे बड़े एजाज की क्या बात हो सकती है जो इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को हासिल हुई है कि आलमी दहशतगर्द अमेरिका की पाकिस्तान को धमकी के सामने सर बसजूद तमाम कुव्वतों के सामने खड़े हो गए और पाकिस्तान के तमाम एजाजात इसके सामने हीच है। ये सजा नहीं है, हर मुहब्बे वतन के मुंह के ऊपर तमांचा है। उनकी तरफ से ये बात हुई है। अब इस फैसले के अंदर बहुत से सुकम हैं, वो सुकम चुटकी भर में दूर हो जाएंगे। वो सुकम अब जानबूझ के छोड़े गए हैं या मसलहतन नहीं पता चला, लेकिन वो सुकम है। इसी दौरान सुप्रीम कोर्ट के अंदर हामिद खान साहब जो सीनियर वकील हैं, इमरान खान साहब के भी वकील हैं, उन्होंने कहा कि हमारे वकीलों को खौफजदा करने के लिए एक छोटे कमरे में ले जाके उनके ऊपर बंदूकें तानी गई हैं। अब ये बात उनकी तरफ से कही जा रही है, अगर तो ये पॉलिटिकल स्टंट के तौर पे हो रही है तो उनसे हिसाब लेना चाहिए इस बात का, और अगर ये हकायक के ऊपर मबनी हो रही है तो फिर वो जवाब दें कि जो इस तरह के इकदाम उठा रहे हैं। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि हिसाब बराबर हो चुका है। मियाँ साहब को भी सजा हुई थी 10 साल, इधर खान साहब को भी सजा होगी, हिसाब बराबर हो गया, वो भी नाअहल हुए थे, ये भी नाअहल हो गए। इमरान खान को दी गई सजा और नवाज शरीफ को इलेक्शन से पहले दी गई सजा, क्या इसका कोई मवाजना बनता है? नवाज शरीफ साहब को करप्शन, लूटमार और जायदादें बनाने पे सजा हुई थी। पैनमा इंकशाफात आए, 7 साल गुजर गए और आज तक मियां नवाज शरीफ और उनका खानदान जो है वो लंदन फ्लैट्स की रसीदें नहीं दे सका। नवाज शरीफ साहब जो है वो नैब रेफरेंसेस दायर होने से सजा सुनाए जाने तक एक दिन भी जेल नहीं रहे। नवाज शरीफ साहब का जेल ट्रायल या इन कैमरा ट्रायल नहीं हुआ था। नवाज शरीफ साहब को वकला से महरूम नहीं किया गया था। यहां पे जो वकला पेश नहीं हुए तो उनकी बात वो जो हामिद खान साहब कर रहे हैं वो भी एक अचंभे की बात है और बड़ी काबिल अफसोस बात है कि अगर इस तरह का कोई इकदाम हुआ है। नवाज शरीफ साहब का हक दिफा या हक जिरा भी खत्म नहीं हुई थी। नवाज शरीफ का केस जो था वो ओपन कोर्ट के अंदर चला था और नवाज शरीफ साहब का केस कई माह तक चलता रहा था। नवाज शरीफ साहब के केस में एक बार भी जज पर अदम एतमाद नहीं हुआ था। नवाज शरीफ साहब के ट्रायल के अंदर एक बार भी ऐसी सूरत हाल नहीं हुई थी कि नवाज शरीफ साहब को ट्रायल रुकवाने की दरखास्त दायर करना पड़ती। इस केस के अंदर इमरान खान की तरफ से ट्रायल रुकवाने की दरखास्त भी दायर की गई थी और असर नौ ट्रायल चलाने के भी अहकाम जारी हुए थे। नवाज शरीफ साहब को एक बार भी ट्रायल कलदम करार देने की दरखास्त भी नहीं देना पड़ी थी। उसके अलावा नवाज शरीफ साहब की फैमिली तो क्या, उनके सियासी वर्कर्स भी कमरा अदालत में आते थे और इधर ओपन ट्रायल की बात होती थी तो वो भी बंदे गिन के और नामों के हिसाब से अंदर जाते थे। नवाज शरीफ साहब को कमरा अदालत में आके हर तरह के बयान देने की भी इजाजत थी, लेकिन इमरान खान को इसकी भी इजाजत नहीं है। नवाज शरीफ ने एक बार भी लंदन फ्लैट्स का इनकार नहीं किया था कि वो है ही नहीं, वो क्योंकि उसमें जाके वो रहते भी रहे। 2018 में जो नवाज शरीफ साहब के साथ हुआ वही इमरान खान के साथ हो रहा है। दोनों में फर्क है, बहुत बड़ा फर्क है। कहा ही जा रहा है कि हिसाब बराबर हुआ, नाअहली हुई, पार्टी जो है वो तितर बितर हो गई, पार्टी के मुख्तलिफ लोग जो हैं वो इधर उधर को चले गए।
بہت فرق ہے. آج آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خصوصی عدالت میں جب بانی پاکستان تحریک انصاف اور شاہ محمود قریشی کو سائفر کیس کے اندر 10 سال کی سزا سنائی گئی تو یہ فیصلہ جو تھا یہ شاہ محمود قریشی کی جانب سے بیان ریکارڈ کرانے سے پہلے ہی دے دیا گیا. یہ سب سے بڑا سکم ہے. یہ سکم جو ہے اس میں ہائی کورٹ میں یہ بات جائے گی نا تو میرٹس کے اوپر بات نہیں ہوگی کیس کے, وہ اسی پروسیجر کے اوپر بات ہوتے ہوئے کیس اڑا دیا جائے گا. فیصلہ سنانے کے بعد جج ابو الحسنات محمد ذوالقرنین عدالت سے اٹھ کے چلے گئے اور عمران خان بیٹھے وہاں پہ مسکراتے رہے ہیں, اور تشبیہ دی جا رہی ہے کہ عمران خان ایسے مسکرایا جیسے صدام حسین مسکرایا تھا. میں وہ تذکرہ آپ کے سامنے رکھوں گا. شاہ محمود قریشی صاحب نے احتجاجاً کہا کہ میرا تو بیان ہی ریکارڈ نہیں ہوا, آپ نے فیصلہ کیسے دے دیا؟ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی عدالت میں یہ مختصر جو فیصلہ تھا یہ زبانی طور پہ سنایا گیا. جب یہ سماعت شروع ہوئی تھی تو عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو دفعہ 342 کا سوال نامہ دیا گیا. تو عمران خان صاحب نے پہلے اپنا 342 کے تحت بیان جو ہے وہ عدالت کے اندر ریکارڈ کروایا. ان سے پوچھا گیا کہ خان صاحب آپ سے ایک آسان سا سوال ہے کہ سائفر کدھر ہے. تو یہ تب پوچھا گیا جب انہوں نے اپنا بیان مکمل کر لیا تھا. تو جواباً خان صاحب نے یہ کہا کہ میں نے وہی بیان کے اندر کہا ہے کہ مجھے نہیں معلوم کہ سائفر کدھر ہے. سائفر میرے دفتر کے اندر موجود تھا. تو اس کے بعد بولے ہیں جج ابو الحسنات صاحب, انہوں نے کہا خان صاحب, شاہ محمود قریشی صاحب میری طرف دیکھیں, میں آپ کو 10 سال قید کی سزا سناتا ہوں. یہ کہا ہے اور اٹھ کے چلے گئے. صدام حسین صاحب کو جب سزا سنائی جانی تھی تو جج کی طرف سے کہا گیا کہ کھڑے ہو جاؤ, میں سزا سنانے والا ہوں. تو آگے سے انہوں نے کہا کہ کیا؟ تو جج نے کہا کہ کھڑے ہو جاؤ. تو صدام حسین نے کہا کہ میں بیٹھا ہوا ہوں, تم نے جو فیصلہ سنانا ہے تم سناؤ. تو وہ اس نے فیصلہ سنایا کہ تمہیں سزائے موت دینے کا اعلان کرتا ہوں. تو صدام حسین کی مسکراہٹ دیکھنے والی تھی. آج اسی طرح کی مسکراہٹ خان صاحب کی بھی اس کے چرچے ہو رہے ہیں. اس فیصلے کے بعد ہوا کیا ہے؟ اس فیصلے کے بعد یہ ہوا ہے کہ ڈیرہ غازی خان میں NA 186 محمد خان لغاری جو ہیں وہ تحریک انصاف کے سابق MNA جو تھے سجاد چھینا, ان کے حق میں دستبردار ہو گئے. لودھرا سے NA 155 وہاں پہ سابق MNA تھے وہ عامر اقبال شاہ تحریک انصاف کے امیدوار کیپٹن عزت جاوید کے حق میں دستبردار ہو گئے. NA 99 فیصل آباد نصر اللہ گھمن جو ہیں وہ تحریک انصاف کے امیدوار ملک عمر فاروق کے حق میں دستبردار ہو گئے. تو اس کے علاوہ NA 73 ڈسکا سیالکوٹ, وہاں پہ سابقہ MPA باؤ رضوان وہ تحریک انصاف کے پینل کے حق میں دستبردار ہو گئے. NA 83 NA 84 سرگودا تو سابق MNA عامر چیمہ اور ان کی فیملی تمام سیٹوں سے دستبردار ہو گئی ہے. جھنگ کی اگر بات کریں PP 131 کی تو سابق MPA افتخار بلوچ وہ تحریک انصاف کے امیدوار اعظم چیلا کے حق میں دستبردار ہو گئے. ننکانہ صاحب میں NA 111 وہاں پہ سابق MPA تھے بلال, وہ طارق باجوہ اور تحریک انصاف کے امیدوار ارشد ساہی کے حق میں دستبردار ہو گئے, سابق MNA اور MPA دونوں ہی. تو چکوال کی اگر بات کریں NA 59 کی تو وہاں پہ سابق MNA فیض اور ممتاز جو ہے وہ تحریک انصاف کے امیدوار رومان احمد کے حق میں دستبردار ہو گئے. یعنی یہ فیصلے کے بعد اور فیصلے سے پہلے یہ جو ہوا بنائی جا رہی تھی تو اس میں یہ مندرجات دیکھنے میں آئے ہیں. گوجرا کی اگر بات کریں NA 107 کی تو سابق MPA بلال بڑائچ اور حسام بڑائچ وہ تحریک انصاف کے امیدوار اسامہ حمزہ کی حمایت میں دستبردار ہو گئے. یعنی جس حد تک وہ دباؤ ڈالنے کی کوشش کی گئی اس سے مختلف نتائج دیکھنے میں ملے ہیں. اور یہ خوش آئند بات ہے کہ لوگوں اپنی توجہ جو ہے وہ الیکشن کے اوپر رکھیں. میں نے بات یہ کی تھی کہ فیصلہ سنایا جائے گا, وہ 14 سال قید بھی ہو سکتی ہے, سزائے موت بھی ہو سکتی ہے, یہ 10 سال قید سنا دی گئی. اب اس میں جو سکم چھوڑے گئے ہیں اسی سکم کی بنیاد کے اوپر ہائی کورٹ میں یہ فیصلہ کالعدم ہو جانا ہے. اب جہاں پر بہت سارے لوگ جج ابو الحسنات کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں کہ انہوں نے یہ فیصلہ سنا کے نکل گئے, تو بادی النظر میں جانے یہ کیوں لگ رہا ہے کہ ابو الحسنات صاحب نے جان بوجھ کے, کیونکہ جج ہیں جانتے ہیں پورے پروسیجر کو, جان بوجھ کے یہ سکم چھوڑے جس کا آخرکار فائدہ جو ہے وہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو ہی ہونا ہے. اب دیکھیے کہ وقت جو کروٹ لے رہا ہے اس کروٹ میں کون کون لپیٹا جاتا ہے اور کون کون ابھر کے سامنے آتا ہے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.